الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم قال الله تعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه محبت اور عقیدت دے نال اس ایمان دے نال اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ عالیہ دے اندر ہدیے درود و سلام پیش فرماؤ کہ ساڈے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام سانو سماعت فرما رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سانو پہچان رہے ہیں اور گنبد خضرا وچوں سانو ساڈے سلام دا جواب بھی عطا فرما رہے ہیں تو خیر 40 منٹ والا تو میں خطیب ہوں نہیں یہ میں پہلے آپ مجھے اگر 40 منٹ کے لیے بلوانا تھا تو پھر نہیں بلوانا تھا 5 گھنٹے کا میں سفر کر کے آیا ہوں اجاز صاحب راستوں کی جو حالت ہے وہ آپ کو پتا ہے جیسے میں آیا ہوں نا یہ مجھے پتا ہے تو 5 گھنٹے کا سفر کر کے آؤ تو 40 منٹ یہ میرا ماحول ہی نہیں ہے جو پھر تو سنا حکم میرے تے گلہ نہ کرو بھائی استاد تھوڑا بولیں ادھرو 40 منٹ میں ملے نات خانہ نو باوے گھنٹہ دے چھوڑو خطیب دی واری آئے تے جی ادھا گھنٹہ بولنا ہے جی ایک جگہ تے میں گیا میں نو کہنے لگے جی 20 منٹ بول رہا ہوں میں کہ یار 20 منٹ کیڑی چیز ہوندی ہے اسا خطبہ بھی پڑھنا کوئی تمہید بھی کوئی بننی ہوندی کہ 20 منٹ تو پھر میں مسجد دے اندر بیٹھا میں کہا فکر نہ کر میں 19 منٹ بول کے میں کہ اینو 1 منٹ میری طرف تانوں تحفے دے اندر ذرا محبت نال درود شریف پڑھو اسی تے چشتی ہاں
ताजदार गोलड़ा शरीफ के गुलाम हाँ जी। मैं सुबह मुड़ के गया तो फिर हूँ मुड़ के आया तो फिर मुड़ के जाना एडा आसान काम नहीं होता। 31 दिन हो गए मुसलसल असी हजूर का जिक्र पे करते दिहाड़ी भी राती भी खतीबा तैयारी पाबंदियां ना लगाया करो। इंतजामिया वास्ते मैं गुजारिश कर रहा उन्हें तैयारियां पाबंदियां ना लगाया करो। जो कोई गल कर वारी आँगी कोई दसण की वारी आँगी तो फिर जनावल इंज करो मोहब्बत नजरा दरू शरीफ पढ़िए जो इन्हें क्या इंशाला तला घड़ी मेरे सामने रखी ना मैं इंशाला तला एक मिनट अपनी तरफ तोहफे दे देंगा 39 मिनट मैं कोशिश करा क्योंकि 39 साल हो गए मैं खिताबत कर दे इतफाक है 39 साल हो गए खिताबत कर दिया चल एक मिनट मेरी तरफ इजाज़ साहब मैं तोहफे दे देंगे कोशिश करांगा 39 मिनट ते 39 साल अल्हम्दुलिल्लाह 39 साल ही मैं रब्बे कायनात दा कुरान भी मुसल्ले रसूल से खड़े होके सुनाया अल्हम्दुलिल्लाह। सिर्फ तकरीर वाले नहीं हैं कुरान का इश्क सानू कुरान नाल मुहब्बत है और 39 साल मैं कुरान सुना चुके हैं अल्लाह पाक की करम नवाजी हूँ तो 40 मिनट आखिर ना तो मेरे वास्ते दुआ करो अल्लाह मैं 40वां मुसल्ला भी सुनान की तौफीक अता फरमा इंशाल्लाह ताला मेरा जानशीन पिछे तैयार हो गया हूँ मेरा बेटा हो रहे ये मेरा ड्राइवर भी ये कॉलेज की तरफ निकल गया तो दूसरा जेड़ा अल्हम्दुलिल्लाह हाफ़िज़ कुरान भी बन गया तो मैट्रिक यू फर्स्ट डिवीजन पास की हुई हूँ अगली मंजिल इंशाल्लाह ताला तय कर सी वो मेरा जा नशी सी मैं टुर जाना हो सकता मेरे तो बाद ओदी वारी आ गई। तो मोहब्बत नाल जरा पढ़िए दुरूद शरीफ पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैहि इंज नहीं इंज नहीं दरूद शरीफ पढ़ो और निगाह विच गुंबद दे खदरा नूं रख के पढ़ो आ मोहब्बत नाल पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि रसूल वसल्लम अलैका या अब तो हर मकबूल दुआ मेरी हो जाती है अब तो हर आपने ज्यादा आवाज ईशान सर नहीं खोलनी है इतनी आवाज खोले जो इनको समझ आए ना मेरे कान पाटन ते ना इन्ना दे कान पाटन इतनी आवाज रखो कि सुनन वाले नो समझ आए ठीक है इतनी आवाज काफी है माशाल्लाह आपका साउंड बहुत ही आला मैं पहले भी इस पे पढ़ चुका हूँ तो इतनी आवाज रखे क्योंकि हाल छोटा सा है ये बंद है तो लोगों की समाज जो है ना वो जरा आसानी के साथ ये समझ सके जिसका दिल करता है वो मेरे नाल मिलके पढ़ लो हो जाती है अब तो हर मकबूल दुआ मेरी हो जाती है अब तो हर हाँ हो जाती है अब तो हर मकबूल दुआ मेरी मेरे आका जी मैं जब से हुआ तेरा सुनता है खुदा मेरी जब से हुआ तेरा मैं जब से हुआ तेरा सुनता है खुदा सुनता है खुदा मेरी बस एक तमन्ना है मंजिल हूँ
مدینے کی بس ایک تمنا ہے منزل ہو مدینے کی جب روزے پہ پہنچوں میں آ جائے قضا میری جب روزے پہ پہنچوں میں جب روزے پہ پہنچوں میں آ جائے قضا میری میں جب سے ہوا تیرا سنتا ہے خدا میری اور مرقد میں میری آ کر سرکار یہ فرمائے مرقد میں میری آ کر سرکار یہ فرمائیں کیا گھبرانا اے دیوانے گھبرانا اے دیوانے ایک نعت سنا میری جب سے ہوا تیرا سنتا ہے خدا میری خالق کائنات مالک کائنات مالک جن و بشر مالک ارض و سما اللہ تعالی سبحانہ وحدہ لا شریک دی بے حد حمد و ثنا جناب سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم بے سہاریاں دے سہارا بیچاریاں دے چارا غریباں دے حامی یتیماں دے والی محبوب پروردگار عالم حضرت عبداللہ دے چند بی بی آمنہ دے لال میرے اور آپ دے پیارے کریم آقا احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات بابرکات تے بے حد درود و سلام تو بعد میرے نہتی قابل صد واجب التکریم واجب الاحترام وارثانِ محراب و ممبر میری جماعت دے مقتدر و جید علماء ذی شان شیری لسان سنا خانانِ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قابل قدر قابل عزت انتظامیہ محفل اور نہتی عزت و تکریم دے لائق میرے بزرگو دوستو بھائیو نوجوان ساتھیو عزیز بچو الحمدللہ سب تو پہلے اسی اپنے خالق و مالک اللہ رب العالمین دا کروڑ ہا شکر ادا کرنے آ کہ جس اللہ وحدہ لا شریک نے مجھ بندے ناچیز نو اور آپ تمام حاضرین نو اساڈی اس فانی زندگی دے اندر ایک مرتبہ پھر اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دے میلاد شریف دے منان دا موقع عطا فرمایا عزیزم محمد عثمان نے میرے بیان نو سماعت فرمایا ایک مقام تے انہا حکم فرمایا کہ ساڈی مسجد دے اندر محفل پاک ہوئے گی تو اسی تانوں بلانا چاہنے ہیں میں کہا جی حاضر اللہ تعالیٰ نے وعدے دے مطابق مینوں حاضری عطا فرمائی تساں حضرات سرکار علیہ الصلوۃ والسلام دی محبت اور پیار لے کے اللہ پاک دے عظیم گھر دے اندر تشریف لے کے آئے ہو میری دلی دعا ہے اللہ پاک حضور دا صدقہ میری اور آپ تمام حاضرین دی حاضری اللہ کریم اپنی بارگاہ معلیٰ دے اندر قبول و منظور فرمائے اللہ وحدہ لا شریک اس بابرکت محفل نو میرے واسطے آپ دے واسطے انتظامیہ دے واسطے اللہ تعالی ذریعہ نجات بنائے آمین یا رب العالمین میں پھر دہرانا چاہنا کہ وقت بڑا مختصر ہے توجہ فرماؤ میرا بھی ایمان اے عقیدہ اور اے اعلان حبیبی صاحب دا بھی اے ایمان اور اے اعلان تمام علماء کرام دا
और आप तमाम हाजरीन दा ए ईमान ए अकीदा और ए ऐलान है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह असी सारे अपने प्यारे करीम आका दे नाल मुहब्बत करते हैं, असी सरकार नाल मुहब्बत करने हैं। तवज्जो फरमाओ, मुहब्बत करने हैं। हर बंदे दा मुहब्बत करन दा अपना एक अंदाज है। मुहब्बत करन वाले नू कहंदे ने मुहिब, जिस नाल मुहब्बत कीती जाए उस नू कहंदे ने महबूब। अदर तवज्जो फरमाओ, मुहब्बत करन वाले नू की कहंदे ने मुहिब, जिस नाल मुहब्बत कीती जाए उस नू कहंदे ने महबूब। हुण जेड़ा है ना मुहिब मुहब्बत करन वाला, वो जिस वक्त किसे नू अपना महबूब बना लवे ना, तो फिर मुहब्बत करन वाला सिर्फ अपने महबूब दी जात और शख्सियत नाल मुहब्बत नहीं करदा, बल्कि जिथे उसनू अपने महबूब दी जात और शख्सियत चंगी लगती है ना, प्यारी लगती है, उत्थे उसनू ओ शहर भी चंगा लगता है जिस शहर च ओदा महबूब वसदा हो। उस शहर का वह महला भी मुहिब नू चंगा लगता है जिस दे अंदर जिस महल्ले विच ओदा महबूब रहिंदा होए, बल्कि वह गलियां वह बाजार जिन्हां दे अंदर उसका महबूब चलदा ते फिरदा होए, मुहब्बत करन वाले नू वह गलियां ते बाजार भी चंगे लगदे ने, बल्कि मुहब्बत करन वाले नू महबूब का लिबास भी चंगा लगता है, मुहब्बत करन वाले नू अपनी महबूब दे जुतियां दे जोड़े भी चंगे लगते ने, और उन्हां जुतियां दे नाल जड़ी खाक टच ते मस होंदी है ना, मुहब्बत करन वाले नू उस खाक दे जर्रे भी चंगे। तवज्जो मेरे पास रखनी है, ज्यादा वक्त नहीं है, तवज्जो फरमाओ। गल ए वे कि सिर्फ जात नाल मुहब्बत नहीं होंदी, सिर्फ शख्सियत नाल मुहब्बत नहीं होंदी, बल्कि महबूब दी हर अदा चंगी लगती है। बोलो, महबूब दी हर अदा चंगी लगती है। बंदा किसे नू अपना महबूब भी बनावे ते फिर नुक्ता चीनी भी करे। हले मैं सरकार दी गल नहीं छेड़ी, आम मुहिब ते महबूब दी गल कर रहा। तवज्जो, बंदा किसे नू अपना महबूब भी बना लवे ते फिर कवे कि महबूब ते बड़ा सोहना है पर शहर ओदा चंगा नहीं, बंदा कवे महबूब ते बड़ा चंगा है पर लिबास ओदा चंगा नहीं, बंदा कवे महबूब ते बड़ा सोहना है ओदिया गलियां ते महल्ले चंगे नहीं, दोस्ताने मोहतरम फिर ए मोहब्बत है ही नहीं, ए मोहब्बत है ही नहीं। इस वास्ते के मोहब्बत नुकता चीनी नहीं मंगदी, मोहब्बत दिल नशीनी मंगदी है। हाँ, मोहब्बत भी करो ते फिर एतराज भी करो, मोहब्बत भी करो ते फिर नुक्ता चीनिया भी करो, खुदा दी कसम है फिर ए मोहब्बत बोलना ए मोहब्बत नहीं। अज तक ना इन्हों का एक डॉक्टर आया, मैं ना नहीं लेना चाहता, वो आया आया तो मत्था पै चुम दिन है जी, जो कुछ उसके बयानात नु सारे साढ़े सामने वन। और कई साल पहले मेरे मुर्शिद हजूर पीर सैयद शाह नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप बहुत सारे आपके बयान सोशल मीडिया से इस बारे चढ़े हुए ने, तवक्को तवज्जो, तो लोग ओदा मत्था पै चुमदे ने, तो ओदा मत्था चुमना तुहाडे वास्ते जायज है, ते असी बीबी आमना दा लाल दा नां सुन के अंगूठे चुम के ते अखां ते लगा के पढ़िए कुर्रतु आईनी बिका या रसूल अल्लाह, फिर जनाब दे नजदीक नाजायज है ते बिदअत है ते हराम है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो मैं जवाब अर्ज करना होना के अल्हम्दुलिल्लाह तुहानू उस डॉक्टर दी आमद पाकिस्तान दे अंदर मुबारक होवे ते सानू कमली वाले दी आमद मुबारक होवे। मुकद्दर अपना अपना, नसीब अपना अपना। मैं ते अल्हम्दुलिल्लाह हजूर दे शहर मदीना विच भी जाके तकरीरां कीतियां, हजूर दे शहर मक्का पाक दे अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह मैनू खिताबात दा शर्फ हासिल है। ये अल्लाह पाक का शुक्र अदा करने फखर नहीं, पूरा पाकिस्तान पूरा कश्मीर हजूर दे जिक्र वास्ते पे फिरने। तवज्जो कर, बंदा बनावे महबूब ते फिर करे नुक्ता चीनी, बंदा बनावे महबूब ते फिर करे नुक्ता चीनी ते फिर करे इतराज महबूब दी जाते, फिर ये मोहब्बत नहीं। आजम चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह,
میں بھی چشتیاں تے گل چشتیاں دی کرنی حبیبی صاحب جی تو میں قرآن دا حافظ بنیا تھا نا تو محفل جب دستار فضیلت دی سجی تو اس وقت محمد اعظم چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ نے آ کے نعت شریف پڑھی سی اس وقت اساں سنیا لاہور دے اندر چونکہ پڑھیا تو لاہور دے اندر عبد الستار نیازی رحمت اللہ تعالی علیہ نعت گو شاعر علامہ سائم چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ نعت گو شاعر محمد علی ظہوری قصوری رحمت اللہ تعالی علیہ نعت گو شاعر اور اعظم چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ نعت گو شاعر انہاں دے لباس چمکیلے تے بڑکیلے نہیں ہوندے ہے جو آج کل جو میک اپ کر کے نا جناب ہیں جی تے داڑیاں بھی ایڈی ایڈیاں رکھ کے نا تے نبی دے سنا خان ہیں داڑیاں بالکل ایڈی ایڈیاں رکھ کے تے پھر جناب والا میک اپ شپ کر کے چمک چھلو بن کے میں مدینے چلیاں خدا دی قسم ہے اور اتنے سادے لوگ ہیں اتنے پیارے لوگ ہیں جنہاں دا میں ذکر کر رہا ہوں آج لوگ انہاں دی نعتاں پڑھ دین اے میرے بھائی گل عارف نے بھی نیازی صاحب دی نعت پڑھی ہے جی تو نعت پڑھتے ہیں تے نعت سنن دا بندے نو لطف آ جانا ہے یہ چیز تو اس لیے بہت کم ہی نا سادیا سپیکراں تے پڑھ دے ہے تو اعظم چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ ذرا کہیے سبحان اللہ جڑے بندے محبوبہ تے نکتہ چینی کر دین نا اعتراض کر دین اعظم چشتی نے انہاں لوگاں دے بارے آکھیا عزیزان گرامی اعظم چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ کہندے نے کہ محبوبہ تے نکتہ چینی تے جڑا کرن تو باز نہیں آندا اصل منافق جان اسے نو تے او جھوٹا پیار جتاندا اعظم آکھیا سانو دسیا عشق دے مفتی او جڑا مڑ مڑ فرماندا اعظم جتھے دل لگ جاوے تے اتھے عیب نظر نہیں آندا زندہ باد زندہ باد زندہ اے جوانا دے نال ذرا میں زیادہ مخاطباں توجہ فرماؤ جوان جوانوں اعظم چشتی نے کیا اعظم جتھے بولو جی ذرا سونے لگ دے پیا تسی ماشاءاللہ داڑھی بھی سونی تے چہرہ بھی سونا ہاں جی حضور دے غلام ہوندے ہی سونے الحمدللہ تے گندا میں بھی کوئی نہیں ہاں اللہ پاک دی کرم نوازی ہے سرکار دے غلام ہوندے ہی سونے آزم کے آکھیا آزم جتھے اے دل دے معاملاتن آزم جتھے تو میں اپنے ناقص علم دے مطابق ابھی بھی صاحب سمجھ رہے ہوں کہ آزم چشتی علیہ رحمہ نے علیہ سرکار دی گل نہیں کی تھی اس بھی علیہ عام محب تے محبوب دی گل کی تھی آزم جتھے تھوڑا بولو آزم جتھے اتھے جے دل نہ لگے توجہ کر آزم جتھے دل لگ جاوے اتھے عیب یہ عام محب اور محبوب کی بات ہے حضور کی بات نہیں ہے آزم جتھے دل لگ جاوے اتھے عیب نظر نہیں آندا او اللہ دے گھر دے اندر سونے محبوب دا ذکر سنن تے سنان والے ہو جس کریم آقا دا ذکر اسی سنتے سنا رہے ہیں اللہ پاک نے انہاں دی ذات وچ عیب رکھے ہی کوئی نہیں اللہ پاک نے اپنے محبوب نو ہر عیب تو بولے بولے ہر عیب تو پاک پیدا کیتا ایک ہور شاعر بول گیا او کہندا ہے ہر غیب تو رب ہے غیب وڈا ہر غیب تو رب ہے غیب وڈا سونے واسطے غیب تے کوئی نہیں لا ریب حضور دی ذات جویں اویں ہور لا ریب تے کوئی
ਹੁੰਦਾ ਨੈਬ ਵੀ ਹਾਕਿਮ ਖੁਦ ਵਰਗਾ ਦੂਜਾ ਬਣਦਾ ਨੈਬ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਵਿੱਚ ਐਬ ਹੈ ਬਦਬਖਤਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਐਬ ਤੇ ਕੋਈ اللہ دوستان محترم جس کریم آقا نے صلوات و سلام دے میلاد شریف دیا محفلاں سی سجا رہے ہیں جس سونے پاک نبی دا ذکر اسی کرتے کرا رہے ہیں اس ذات دے اندر رب نے عیب رکھے نہیں بول رب نے عیب رکھے ہی نہیں 1400 سال سوا 1400 سال پیچھے ذلا چلا جا اپنا ذہن لے کے جا اپنی روح نو 1450 سال پیچھے لے کے چلا جا اے صرف میرا ایمان تے عقیدہ نہیں اے صرف علماء کرام دا ایمان تے عقیدہ نہیں صرف اہل سنت و جماعت دا ایمان تے عقیدہ نہیں 1450 سال پہلے چلا جا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے عظیم صحابہ کرام دا بھی اے ہو بول حضور دے صحابہ دا بھی اے ہو صحابہ والا عقیدہ رکھنا ہے اہل سنت و جماعت دا کام ہے جماعت بڑیاں بن گئیاں توجہ کر میں تینوں پچھے لے کے جا رہے ہیں تقریباً 1400 سال پہلے مسجد نبی شریف اللہ صاحب نے دکھائے اللہ صاحب نے ہماری تو منزل ہی ہوئی ہے اسی تے ہر 2-2.5-4-5 سال بعد بس سرکار کول جانا ہے سرکار دے کول جانا ہے بیٹری چارج ہو جاندی پھر واپس آ جانے توجہ کر جناب والا میں عرض کر رہی ہوں مسجد نبی شریف دا سین سرکار علیہ الصلوۃ والسلام اپنے منبر پاک تے بیٹھے نے اللہ اللہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے منبر پاک تے تشریف فرما نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین دجم غفیر سامنے بیٹھے نے انج سمجھ لے جویں میں تے تو سامنے بیٹھے ہاں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام اپنے منبر پاک تے بیٹھے نے سامنے صحابہ انہاں صحابہ دے اندر حضور دا ایک صحابی جدنا ہے حضرت حسان حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نو توجہ کر ہن تو میری ڈپٹی جی انج لگائی میں نو پنجواں نہیں چھواں گیئر لگانا پوس ہاں جی توجہ کر میں عرض کر رہا حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نو صحابہ کرام دے درمیان تے بیٹھے ہوئے نے سرکار اپنے منبر پاک تے بیٹھے نے حضور دی نگاہ پڑ گئی ہاں سرکار دی نگاہ پڑ گئی کیونکہ خطیب دے سامنے سارے مقتدی جناب والا سامنے بیٹھے ہونے مقتدی جیڑی حرکت کرتا ہے خطیب نو پتا ہوندا ہے جے خطیب نو پتا نہ چلے تے کہ بلے او خطیب کس چیز دا جنوں اپنے نمازیاں دا نہیں پتا جنوں اپنے مقتدیاں دا پتا نہ ہوے او خطیب کیڑے کم دا توجہ کر تے میں گل کر رہا امام الانبیاء خطیب الانبیاء اللہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام اپنے منبر پاک تے بیٹھے سامنے صحابہ دے درمیان وچ حضرت حسان بیٹھے نے کدی ہاتھ وال ویکھدے نے کدی بند کردے نے کدی کھولدے نے کدی ویکھدے نے میرے سرکار دی نگاہ پڑ گئی آپ نے فرمایا اے حسان میرا سونا کی لے کے بیٹھے آئے اے حسان کی لے کے بیٹھے ہیں کدی کھول دائیں کدی بند کر دائیں میں نو دست سیئے کے چیز لے کے آیا یا رسول اللہ میں آپ دی عظمت تے شان دا قصیدہ لکھ کے لے آیا اللہ اللہ میں قربان جاواں توجہ کر میں تینوں ایک نقطہ ایتھے دین لگیا اللہ رسول دی بارگاہ دے رسول اللہ دی بارگاہ دے اندر عرض کردے نے یا رسول اللہ میں آپ دی نعت شریف لکھ کے لے آیا میں آپ دی عظمت تے شان دا قصیدہ لکھ کے لے آیا اگلی گل کر سونیا عرض کیتی یا رسول اللہ میں سنانا چاہنا ہاں ایک قصیدہ میں سنانا چاہنا وا توجہ کر حضور دی موجودگی دی میں گل کریا یا رسول اللہ میں سنانا چاہنا وا میرے تے تیرے پیارے کریم آقا دا قلب اطہر اتنا خوش ہویا آپ نے فرمایا اے حسان میرے سونیا پھر اتھے کھلو کے نہیں اتھے بہ کے نہیں آ میں محمد دے منبر پاک تے آ جا نبی دیاں شانہ بیان کرن والے عام نہیں ہوندے سمجھن دی گل عام نہیں ہوندے توجہ کر حضور نے فرمایا آ جا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے منبر پاک تو نیچے پہ اتر دے نے اور نیچے اتر کے حضور مسجد نبی دی چٹائی تے بہ گئے اس مسجد دے سین تے بہ گئے فرمایا جے میری نعت پڑھنا چاہنا ہے میری عظمت تے شان دا قصیدہ بیان کرنا چاہنا ہے سونیا میں مسجد دی چٹائی تے پواں گا تو میرے منبر تے بیٹھ
के मेरे सामने मेरी अजमत शान दा कसीदा पड़ेगा। अल्लाह सरकार नीचे बैठ गए ते हजूर दा सना खान हजूर दा सहाबी हजरत हसन किथे बैठे सरकार दे बोल बोल सरकार दे बोल सरकार दे मिंबर पाक दे बैठे तवज्जो कर मिंबर पाक दे बैठे फिर तुहानू मैं अर्ज कर दिया पूरे पाकिस्तान दा मैं माहौल वेखिया पूरे कश्मीर दा मैं माहौल वेखिया जिथे भी गया किबला बड़ी माजरत दे नाल नात खान नात पढ़ के कदी नहीं बैठिया कि मैं सरकार दा जिक्र सुना ना पूरे पाकिस्तान की मैं गल कर रहा ये तो बीमार है चल चले गए पूरा पाकिस्तान की मैं दावे नाल गल कर रहा कदी सना खान नात पढ़ के नहीं बैठिया गया जनाबे वाला नात पढ़ी तो चला गया तवज्जो करे सरकार दियां नातां पढ़ना ए नबी करीम अलैह सलातो सलाम दे सहाबा कराम दी सुन्नत है ते बैठ के नात शरीफ सुनना ए खुद मेरे मुस्तफा दी सुन्नत है। तो फिर ये मैं कहता रहता हूं सहाबा की सुन्नत तो अदा करते हो कभी नबी की सुन्नत भी तो अदा करना कभी सरकार की सुन्नत भी तो अदा करो ना। हमने कोई अताउल्लाह के गाने तो नहीं सुनाने हमने कोई नूर जहान के गाने तो नहीं सुनाने हमने भी उसे करीम आका का ही जिक्र करना होता है। जो भी खतीब आले मुकर्रर जिस भी दुनिया के जिस कोने में जाता है जिस स्टेज पे जाता है उन्हें सरकार दी गल्ला करनियां क्योंकि गल सारी बोल बोल गल सारी सरकार दी ए तवज्जो कर गल सारी सरकार दी इस गल दे पिछे नुमान साहब असा अटक जेल भी देखी है मियावाली दी जेल भी देखी है और पखर दी जेल भी देखी हुई है कसूर के है कसूर सिर्फ इतना यासी कहने आया ताजदार है खत्मे नबोवत हुण दिल कर दई ते उचाक ताजदार है खत्मे नबोवत पर रब दिया शाना तो मैं सदके जावा ओ जिना जेलां वेखाइया अज खुद जेल दे अंदर पे मरदे ने असी फिर आके उसी तरह अपने करीम आका दियां शाना पे बयान कर दे हा जिंदा असी जो कल कहने इतना को जुलम कर कल जनाबे वाला बर्दाश्त कर सको तुसा साडे उलमा रोडा ते शहीद कीते साडे बजुर्ग आलमे दीन जेलां दे अंदर जनाबे वाला उन्हां दी डेथ हो गई एडे एडे बच्चे तुसा पकड़ पकड़ के अड़िया लिया जेल दे अंदर पहुंचाए तुहानू कोई शर्म ना आई कोई हया नहीं आया कि जुलम किदे ते पकड़दे हो उन्हां ते जेड़े नबी दे नाम लैण वाले आए हजूर दी अजमत ते शान दे कसीदे पढ़न वाले आए मेरे बाबा जी अला रहमा जिन्हां दे नाल नाल मरिया हलाका भी हेके बोली भी हेके तवज्जो करते इंशाअल्लाह ताला लबो लहजा भी हेके मेरे बाबा जी सरकार अला रहमा फरमांदे हुंदे हो मुसलमानो अपने नबी दे नाल इतनी वफात कर जाओ इतनी वफात कर जाओ कल जदों तुहाडा रूह परवाज कर जाए तुहाडे ते मौत वाकया हो जाए तुहाडे घर वाले तुहानू उठा के जनाजा पढ़ पढ़ा के कबर दे अंदर मड़ा मट मट्टी दे नीचे दबा के आ जाणगे कोई तेरे नाल नहीं जाएगा कोई तेरे नाल नहीं जाएगा हाँ इतनी नबी नाल वफा कर जदों कबर दी अंदर तने तनहा होए मुन करते नकीर जदों तेरे ते सवाल करण मुन करते नकीर जदों तेरे ते सवाल करण कबर दी अंदर मा कुंता तकूलो फी आदर रजुल इस मर्द के बारे में तू क्या कहा करता था मेरे बाबा जी फरमांदे इतनी वफा नबी नाल कर जा कल फरिश्ते कबर दी अंदर जदों ये सवाल करण मेरे सरकार फरमावणो फरिश्तेओ पीछे हट जाओ एते मेरा गुलाम आया जिंदा जिंदा हूं तुसा थोड़े जे हाथ खड़े कीते
बोल तो आरफ साहब तुसा सारे को हाथ खड़े कराए चल एक बार इंज हाथ कर रखा अल्लाह तुहाडे हाथ नूं सलामत रखे या रसूल अल्लाह बाद एक मिनट मेरे ते सवाल करो चिश्ती साहब साडे कोलो हाथ क्यों उठवाए जे सवाल करो भी साडे कोलो हाथ क्यों उठवा जाओ तुहानू मैं जवाब देना शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मरना है कि नहीं मरना पक्की गल है जी हर वेले तैयारी करके रखो जिस्मानी तौर पे भी तैयारी करके रखो रूहानी तौर पे भी तैयारी करके रखो किसी वक्त भी मलाकुल मौत आ सकते ने किसी वक्त भी आ सकते ने तवज्जो फरमाओ तो तैयारी करके रखो मैं भी दुनिया तो जाना आप सब ने दुनिया तो जाना मेरे रब दा कानून है इस कानून कोई बच सकता नहीं ते मरण तो बाद किथे पेश होना बोलो चीफ जस्टिस कोल नहीं तुसा पेश होना ते थानेदार कोल नहीं पेश होना किथे पेश होना अहकमुल हाकिमीन उस वक्त नु याद कर रब दी बारगाह दे अंदर मैं भी आप भी कुल कायनात अल्लाह रब्बुल आलमीन दी बारगाह दे अंदर होणगे तवज्जो फरमा कुरान दा 23वां पारा कितवां हुण सुनी अल्लाह दा कुरान क्योंकि मैं कुरान पढ़न दा बड़ा ही शौक ते शौक है हां जी कुरान दा कितवां पारा 23वां 23 घर जाके खोल लियो मस्जिद विच हो सकदा पे ही होवे किसे मस्जिद दी अलमारी विचो कढ के ना ते कुरान खोल लवे असी ते रब दा शुक्र अदा करने रब ने 30 पारे असा गुनागारा दे सीने विच महफूज फरमा दिते हां तवज्जो कर केड़ा पारा ते सूरत दा नाम है सूरह यासीन सूरह या एक बार आखो हुण तको या सीन या नून कितने हरफ हैं चार या सीन या नून कितने हरफ हैं चार जिस खुश नसीब ने एक बारी यासीन आखिया ना मेरे रब ने उन्हें 40 नेकियां अता फरमा दी एक बारी जिस यासीन पढ़िया अल्लाह ने कितनी नेकियां मेरे नबी दा फरमान है मन करा मिन अल कुरान हरफन फलहु अशरु हसनात जिस मेरे उम्मती ने कुरान दा एक हरफ पढ़िया मेरा रब एक हरफ दे बदले 10 नेकियां अता फरमाना है हुण मैं और आप एक एक हरफ पढ़िए तो रसूल अल्लाह दे फरमाने आली शान दी रोशनी दे अंदर 10-10 नेकियां मेरा रब अता फरमावे तो फिर जिन्ना सीनियां दे अंदर रब ने पूरा कुरान महफूज किया तो लेके वन्नास तक पूरा कुरान अल्लाह पाक ने जिन्ना सीनियां दे अंदर महफूज कीता की ख्याल है तुसने नजदीक वजीर अच्छा प्राइम मिनिस्टर अच्छा चीफ मिनिस्टर अच्छा चाहे उसके पढ़ना आता या नहीं आता लेकिन मेरे नजदीक कुरान का हाफिज अच्छा क्योंकि मेरे नबी ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा तुम में से बेहतरीन है वो शख्स जो खुद भी कुरान की तालीम हासिल करता है औरों को भी कुरान की तालीम देता है रसूल अल्लाह का फरमान है मैं और तू एक एक हरफ पढ़िए 10-10 नेकियां फिर हाफिज़े कुरान का मकाम दे फिर अगली गल सुन जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कल्बे अतहर ते रब ने पूरा कुरान नाजिल फरमाया उस मेरे मोहम्मद दा की मकाम अल्लाहु अकबर कबीरा तो सूरह ओ बोलो सवाब मिलसी कितने मिनट हो गए है जी 5 रह गए फरमाया कलाम नहीं मखलूक दा कलाम नहीं खालिक दा कलाम है अल्लाह अल्लाह खालिक दा कलाम है फरमाया अल यौम नख्तिमु अला अफ
فواہیم اللہ نے فرمایا اس دن یعنی قیامت والے دن میں لوگوں کے منہ تے مور لگا دیاں گا توجہ کری ذرا اللہ نے فرمایا میں انہاں دی زبان بند کر دیاں گا انہاں دے منہ بند کر دیاں گا یا اللہ سا تیرے نال کلام کرنا ہے اے میرے مالک و خالق سا تیرے نال گلاں کرنیاں نے تو فرما رہی ہے میں زبان بند کر دیاں گا میں منہاں تے مور لگا دیاں گا یا اللہ تیرے نال کیویں گلاں کراں گے تیرے نال کیویں کلام کراں گے رب کائنات نے فرمایا وتو کلمونا توجہ کر میں رب دا قرآن پڑھ رہا فرمایا وتکلمنا ایدیم اللہ نے فرمایا لوگو میں تواڈیاں زباناں بند کر دیاں گا میں تواڈے منہاں تے مہر لگا دیاں گا قیامت والے دن یا اللہ کیویں کلام کراں گے فرمایا انہاں لوگاں دے ہاتھ میرے نال ہاں توجہ کر شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات اللہ نے فرمایا انہاں تواڈے ہاتھ میرے نال کلام کرن گے اے ہاتھ رب دے نال گلاں کرن گے وتشہدو ارجلہم اللہ نے فرمایا تواڈے پیر میری بارگاہ دے اندر گواہیاں ہاں توجہ کر ہاتھ بھی بولن گے پیر بھی کل قیامت والے دن رب دی بارگاہ دے اندر گواہیاں دین گے پہلی گزارش اے وے ہتھ نال برا کم نہ کریں پیرا نال برائی نہ کریں اے نہ ہوے کل قیامت والے دن میرا تے تیرا ہاتھ میرا تے تیرا پیر ساڈے مخالف گواہیاں دے وے نا ہتھ نال او کم کر پیرا نال او کم کر جو ہاتھ بھی کل تیرے حق دے اندر بولے پیر بھی گواہیاں دین تے تیرے حق دے اندر گواہیاں دین ہن توجہ کر قبلہ حبیبی صاحب اگر اے ہاتھ برائی دی گواہی دے گا جو ہاتھ نال برائیاں کیتیاں میں بندے نہ چیز دا ایمان تے عقیدہ اے وے پھر اچھائی دی گواہی بھی پیر دین گے نیکیاں دی گواہی بھی ہاتھ دین گے کوئی ہاتھ بولے گا مولا جڑا حضرت داتا علی حجویری دے ہتھاں دے اندر گیا کوئی ہاتھ بولے گا مولا میں او ہتھاں جڑا خواجہ خواجگان خواجہ غریب نواز چشتی اجمیری دے ہتھاں وچ گیا کوئی ہاتھ بولے گا مولا میں او ہتھاں جڑا غوث جلی دے ہتھ وچ گیا کوئی ہاتھ بولے گا مولا میں او ہتھاں جو گولڑا شریف دے تاجدار میرے علی دے ہاتھ وچ گیا کوئی ہاتھ بولے گا مولا میں او ہتھ جڑا عثمان غنی دے ہاتھ وچ گیا کوئی ہاتھ بولے گا اللہ میں او ہتھ جڑا فاروق اعظم دے ہاتھ وچ گیا کوئی ہاتھ بولے گا مولا میں او ہتھ جڑا مولا علی دے ہاتھ وچ گیا کوئی ہاتھ بولے گا مولا میں او ہتھ جڑا صدیق اکبر دے ہاتھ وچ گیا پھر 124,000 کم ہوے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین دے ہاتھ مبارک بولن گے اے اللہ اسی او ہتھاں اسی اس ہتھ وچ ہتھ دتا اے جنوں ہتھاں نوں تو اپنا ہتھ کہندا کس کے ہاتھوں کو رب اپنا ہاتھ کہتا ہے بول میں قرآن پڑھنے لگوں اپنی طرف سے بات نہیں کرتا توجہ کر جتے ہتھاں نوں رب اپنے ہاتھ آکھے صدیق اکبر دا ہاتھ اس ہاتھ وچ حضرت فاروق اعظم دا ہاتھ اس ہاتھ وچ حضرت عثمان غنی دا ہاتھ اس ہاتھ وچ حضرت مولا علی دا ہاتھ اس ہاتھ دے اندر حضرت بلال حبشی دا ہاتھ انہاں ہتھاں دے اندر جنہاں ہتھاں نوں رب اپنا ہاتھ کہندا ہے سن 6 ہجری بیت رضوان دے موقع تے 1400 صحابہ نے رسول اللہ دے ہاتھ وچ ہاتھ دے کے حضور دی بیعت کیتی رب کائنات قرآن بولیا حضور دے ہتھاں دے اندر جدوں ہتھ دتے 1400 صحابہ نے رب کائنات دا قرآن پڑھ خالق کائنات اللہ رب العالمین نے فرمایا ان الذین یبایعونک اتے آگ سبحان اللہ کوئی آپ سے قرآن بیٹھے جی بیٹھے ہیں نا جی
रिजवान दे मौका ते फिर हजरत उस्मानी गनी दी तरफों भी ओ बयत रसूल अल्लाह ने ले लिया अपना हाथ अपने हाथ विच दे के कहया ऐ उस्मान दा हाथ है ऐ उस्मान दी बयत है बयत मुकम्मल हो गई रब्बे कायनात दा कुरान बोलिया फरमाया इन الذين يبايعونك انما يبايعون الله تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت अल्लाह ने फरमाया बेशक ओ लोग जिन्होंने महबूबा तेरे हाथ से बयात की थी तवज्जो इन्नल्लज़ीन युबायिउनक या रसूल अल्लाह ओ लोग जिन्होंने तुहाडे हाथ से बयात की थी इन्नमा युबायिउन अल्लाह बेशक उन्होंने महबूबा तेरे हाथ से नहीं अल्लाह दे हाथ से बयात की थी सरकार के हाथों को रब बोलना तू नबी दी मिसल बनना है नबी साडे वर्गे मैं का शक्ल वेख अपनी शक्ल वेख बूथी वेख तू नबी दी बराबरी करना है नबी दी मिसल बनना चाहना है तेरे गुनावां दा बोझ जमीन बर्दाश्त कर रही है जमीन भी पनाह मंगदी होवेगी जिथे तेरे कदम लगदे होणगे ते अहले सुन्नत तो जमात नबी नाल प्यार करन वाले हो जिथे सरकार ते कदम लगे मेरे रब ने फरमाया ला اقسم بهذا البلد अल्लाह ते उस शहर दियां कसमां चुके अल्लाह ते उस शहर दियां कसमां उठावे जिथे महबूब दे कदम लगे क्यों कसम चुकी है वा तहिलुम बिहादल बलद महबूबा मैं मक्का पाक दियां कसमां इस वास्ते चुकदा वा सोणिया मक्के दी जमीन ते तेरा मिलाद होया है मक्का दी जमीन ने तेरे कदमां ते बोसे लेने मक्का विच सोणिया तू वसदा है ते जिथे सोणिया तू वसदा होए वो शहर भी मैनू चंगा लगदा समझ आई तवज्जो हाथ बोलन गए पैर भी उस वक्त को सोच या छोड़ बाबा जी फरमाया करते थे हशर को होगा ये मालूम कि जीता कौन और हारा कौन पता तो उथे लगना ना जब सब कुछ खुल के सामने आएगा खाली जेन में ये सवाल आ सकता है चिश्ती साहब बोलती तो जमा इधर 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 मेरे वालों तो बड़ा कोई होसी और कुछ नहीं होने लगा इधर रख फरमा तवज्जो तो तुहानू लाजमी मिल सी थोड़ा जा परेड़े रखो जी उधर मेरे पैरों च ना रखो मेहरबानी उथे रखो हाँ हूँ इशारा भाई जी बस करो हसण की कड़ी लड़ है यार मैं तुम्हें हसाण वास्ते कोई गल की थी। मैं तो कोशिश कर रहा कि मैं तुम्हें वो मुकाम दसा जिथे असा पेश होना जिथे असा पेश होना भुल गए ना असी जबान बंद हो जाने से जिस जबान ना असी बड़े बड़े दावे करने थे बहुत कुछ करने अल्लाह फरमाया मैं तुहाडे मुँह बंद कर देंगा वतु कल्ले मुना ऐदी हम इनके हाथ मेरे साथ कलाम करेंगे ये दुनिया की बात नहीं है अल्लाह की बात है वतशहदु अर्जुलुहुम अल्लाह ने फरमाया तुहाडे पैर मेरी बारगाह दे अंदर बोल अब खाली ज़हन में हबीबी साहब ये सवाल आएगा कि बोलती तो जुबान है ये हाथ कैसे बोलेंगे तवज्जो है बोलती तो हाथ कैसे बोलेंगे जुबान क्या है गोश्त का एक टुकड़ा है लोथड़ा है ना गोश्त का हाथ भी गोश्त का एक टुकड़ा है तो इस जुबान को कुव्वत गोयाई किसने अता फरमाई ये बोलने की ताकत किसने दी पूरी दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसके मुंह में जुबान नहीं है हर मुंह में जुबान है लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो बोल उनको क्या कहते हैं ये गुंगा ये बोल नहीं सकता जाओ अरबा रुपया लगा के किसी डॉक्टर हकीम तबीब के पास ले जाओ कहो जी इन्हें बोलने की ताकत दे डॉक्टर हकीम तबीब तुम्हें बोलने की ताकत तो मेरे मुस्तफा दी कोल एक बच्चा आया
हजूर दे कोल एक बच्चा माई लैके यार रसूल अल्लाह बोलता नहीं, हजूर ने इंज निगाह की फरमाया बोलता क्यों नहीं, उस वेले बोल पे उसे वेले बोल पिया तवज्जो कर अल्लाह पाक ओ शाना वाला रब जिसने मेरी ते तेरी जुबान नू बोलन दी ताकत अता फरमाई, कुआं ते कोई आयत अता फरमाई, जे ओ बोलन दी ताकत ना देवे तुहानू कोई डॉक्टर हकीम तबीब अरबां खरबां रुपया लगा दे ओ बोलन दी ताकत नहीं देवेगा, खबरा नहीं ए भी गोश्त दा टुकड़ा है, ए भी गोश्त दा टुकड़ा है, ओ शाना वाला रब अगर जुबान नू कुवत कोई आई अता फरमा सकता है ते कयामत वाले दिन साढ़े हाथों नू भी बोलन की ताकत अता फरमाएगा, पैरों नू भी जुनाबे वाला बोलन की ताकत अता फरमाएगा। शाना रब दियां यार रब दे महबूब दियां ने तवज्जो कर, मेरे ते तेरे नबी दा मकाम एवे, ए ता जुनाबे वाला वजूद है, ए ते हाथ ते पैरन दस पत्थरां दे अंदर रूह कोई नहीं, पत्थरां दे अंदर जान कोई नहीं, पत्थरां दे अंदर सोचन समझण दी सलाहियत कोई नहीं है, दरख्तां दे अंदर रूह कोई नहीं, दरख्तां दे अंदर जान कोई नहीं, असा पढ़िया सरकार अलैहि सलातु सलाम दी बारगाह दे अंदर पत्थर भी अपनिया जड़ां नूं पट के हजूर दियां कदमां विच आ के रसूल अल्लाह दे रसूल होण दियां गवाहियां हाँ गवाहियां दित्तियां ने, पत्थरां ने जिदी जात ते दरूद सलाम पढ़िया, मेरा नबी वो नबी है, शहादत वाली उंगली उठ गई, डुबिया होया सूरज वापस असर दे मकाम ते आ गया, सरकार दी उंगली दा इशारा हो गया, आसमाना दा चन्न दो टुकड़े हो गया, हजूर ने इशारा किया पत्थर पानी दियां लहरां ते तैर के आया, नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम दी बारगाह दे अंदर रसूल होण दियां गवाहियां दित्तियां। नहीं नहीं मैं आखिरी गल करना, तवज्जो कर, मक्का दा अजीम शहर है, मक्का पाक दा अजीम शहर है, तवज्जो कर, हजरत मौला अली करम अल्लाह तआला वजहुल करीम फरमांदे ने, मैं सरकार दे नाल जा रहे हां, मक्का पाक दे विचों बाहर निकले, सारा मक्का पाक दा अजीम शहर है, जे दरिया दे अंदर जनाबे वाला मौजूद है, इधर पहाड़ उधर पहाड़ उधर पहाड़ हर पासे पहाड़ ने, हजरत मौला अली फरमांदे ने मैं अपने आका दे नाल जा रहे हां, हजूर अगे अगे मैं सरकार दे पिछे पिछे, मौला अली फरमांदे ने मैं सुनिया किसे पढ़न वाले ने पढ़े अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अदर तुसी भी बोलो सुभान अल्लाह, जिंदगी च वफा हुई ना तो फिर मुलाकात हो, जिन्ना मैनु सुनया नहीं उन्हां नु के पता चिश्ती साहब के हो जा बोल ते कितना बोल दे, मैं ते कहना होना मैं घंटे तो बाद सीधा मोटरवे ते होना जी, सुनन वाले मैं सुन दे, घंटे तो बाद जाके सीधा होना, इधर वो निजाम नहीं, ए ताजदारे गोलड़ा शरीफ दी नजरे रहमत है, हुणे तक ला 31-32 दिहाड़े हो गए, 31-32 दिहाड़े हो गए, मैं मुसलसल पे बोलना, दिहाड़ी बीती राती भी कदी त्रै त्रै महफल कदी दो दो महफल, तवज्जो ना नींदर पूरी होंदी है ते ना जनाबे वाला थकावट उतरदी है, पर गल ओई है मेरे बाबा जी फरमांदे होंदे है साईं कंड लगन दें दे, मेरा कमाल नहीं उन्हां साइयां दा कमाल है जिन्हां दा जिक्र असी कर रहे हैं, मैं कदी नहीं आख्या मैं बीमार हाँ, कदी नहीं आख्या मैं थकिया होया ते मोया होया, मैं नहीं बोलांगा ना ना, तवज्जो कर, जब जिक्र मुहम्मद छिड़ता है अज़कार हसी हो, जब जिक्र मुहम्मद छिड़ता है अज़कार हसी हो जाते हैं, कुछ और खुदा की रहमत के अनवार हसी हो जाते हैं, कर जिक्र मदीने वाले दा इस बिच भलाई तेरी है, एक बार तू बन जा सोने दा फिर सारी खुदाई तेरी है, हजरत मौला अली करम अल्लाह ताला वजुल करीम कहंदे ने मैं सरकार दे नाल जा रहे हां, मैं सुनिया पढ़न वाले ने पढ़िया अस्सलामु अलैका, थोड़ा जा यार सुल्ला गज के आखो, मस्जिद जो बाहर आवाज थोड़ा गज के आखो, गज के समझ दो भाई बुलंद आवाज नाल आखो, हाँ हजरत मौला अली फरमांदे ने मैं सुनिया, कहण वाले ने किया सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, फरमांदे ने मैं सुन ते लिया, खब्बे सज्जे दाएं बाएं अगे पिछे वेखिया सलाम कहण वाला नजर, पर फरमांदे ने मैं सुनिया ਹੁਣ ਕਿਬਲਾ ਅਗਰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸੁਣ ਲਿਆ ਤੇ ਜਿੱਦੇ ਉੱਤੇ ਸਲਾਮ ਭੇਜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ
तवज्जो कर जिन्हां उत्ते सलाम पढ़िया जा रहा सी की ख्याल है उह नहीं सुणदे उन्होंने बदरजे उला सुनिया तवज्जो कर पढ़न वाला कौन है हजरत मौला अली ने मैनू पढ़न वाला नजर ना आया अर्ज की या रसूल अल्लाह मैं सुनया तुहाडे ते किसे ने सलाम भेजी है पर मैं अगे पिछे दाएं बाएं सारा वेखिया या रसूल अल्लाह पढ़न वाला मैनू नजर नहीं आया कोई जिन आया कोई फरिश्ता जिन्हें तुहाडे ते सलाम भेजिया ला नहीं अली किसे जिन ने नहीं किसे फरिश्ते ने इस वेले मैनू सलाम नहीं आखिया या रसूल अल्लाह किन्ने सलाम आखिया सुन सुन मेरे मुस्तफा दद कर सुन वाले हजूर ने फरमाया ए अली ओ बुलंद मकाम ते जड़ा पत्थर पिया नजर आ रहा है तुसी जरा आखो ना उच्चा सुभान अल्लाह मैनू फायदा नहीं है तुहानू फायदा सुभान अल्लाह कहण दा तवज्जो फरमा ऐ अली ओ पत्थर तैनू नजर आ रहा जी या रसूल अल्लाह मैनू ओ पत्थर नजर आ रहा हजूर ने फरमाया किसे जिन ने नहीं किसे फरिश्ते ने नहीं किसे इंसान ने ए सलाम मैनू नहीं आखिया ऐ अली उस पत्थर ने मैं मुहम्मद ते सलाम आखिया ओए मुसलमाना तवज्जो ते कर पढ़े लिखे बैठे हो पत्थर सलाम पढ़े ते कमली वाला सुन लवे ते उम्मती सलाम पढ़े ते किवें नहीं सुन सकदा मैं क्यों ना कवां ओ पत्थरानू कलमे पढ़ा जानदा है ओ पत्थरानू कलमे पढ़ा जानदा है ते गुंगियां थी गल्ला पढ़िए जरा ओ पत्थरानू कलमे ओ पत्थरानू कलमे अपना अपना जौक है कोई इल्म नू पसंद कर देना कोई तकरीर नू पसंद कर देना ते कोई खाली नाता नू पसंद कर देना अपना अपना एक जौक है पर मैं गुजारिश करांगा नात दा भी जौक पैदा कर पर इल्म दीयां गल्लां भी सुणे आ हाँ तवज्जो फर इल्म दीयां गल्लां भी सुनिया कर जड़ा तन्नू कोई सुनाण आवे ना कोई दसण आवे ना ते ओनू भी सुनिया करो तवज्जो कर सुभान अल्लाह मा अजमला का बढ़िया हाँ जी मांडवी मिजाज बड़ा और जा हैं जी सुभान तो बड़ी देर हो गई मैं कौन कदों ने नात मुक्सी जे मेरी तकरीर शुरू की जनाबे वाला हैं जी तो सुभान अल्लाह मा अजमला का मा अहसन का मा बोल तो सही मैं कहा किबला कलाम किसना है जी हजूर पीर मेर अली शाह मैं कहा हाँ वो मेरा अपना आस्ताना अली है तवज्जो पीर जी ने फरमाया सुभान अल्लाह मा अजमला का मा अहसना का मा तुहाडे विचों कोई बंदा मैनू दस सकदा है पीर जी ने के आख्या मैं मोहब्बत की गल कर रहा तुहानू शर्मिंदा नहीं कर रहा तो आम लोग आसी ना तवज्जो फरमा कोई बंदा दस सकदा पीर जी ने आख्या के वे के आख रहे शांत शान शांत मैं भी बयान कर रहा शान का पता भी होना चाहिए ना भी शान आखने के पैने हुण बंदा पढ़ना पे अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन मैं रब का कलाम पे पढ़ना ते बंदियां पता होवे कोई नहीं भी मैं पढ़ना के पया इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन तो उत्थों बाद कंजरियां नचाना शुरू कर दे कोई गल करन वाली उस तों बाद नाच गाना शुरू हो जाए इय्याक नअबुदु व इय्याक ये तो रब का कुरान है और उसके बाद तुम्हारा जनाब वाला वो काम शुरू हो जाए तवज्जो फरमा पै पढ़ दिन सुभान अल्लाह मा अजमला का मा अहसना का मा अकमला का आ रावलपिंडी रहमताबाद दे रहण वाले मैं तैनू ये दसदा चला जावा पीर जी ने आख्या की नाथ खान ने मैनू कहा किबला चिश्ती साहब मैं ते बस पढ़ रहा कलाम मैं क्या पता भी ते होना चाहिए मैं पढ़ के पता भी ते होना चाहिए मैं की सुना रहा किबला हबीबी साहब बड़ी माजरत दे नाल मैं क्या मेरे बच्चे मैं तेनू दसना पीर जी ने क्या कहा सुभान अल्लाह एदा तर्जमा ते पता नहीं ना जी सुभान अल्लाह ने कहा मैं पाक है अल्लाह बोलो पाक है मैं कह ए ते पता ही सुभान अल्लाह अल्लाह दी जात पाक है मा अजमला का
हाय हाय मां अजमल का पीर मेरे निशा ने कहा सोनिया तेरे जिया जमिया कोई नहीं, मां अहसना का सोनिया तेरे जिया है सोना भी कोई नहीं, मां अकमल का सोने जिया तेरे जिया कामिल ते अकमल भी कोई नहीं। आ आता जो कर मैं एक गल समझा रहा सा, हजरत हसन बिन साबित नू रसूल अल्लाह ने अपने मिंबर ते बिठाया, मिंबर ते बिठा के सरकार ने फरमाया सोनिया हुण पढ़ हुण पर सुने मेरी अजमत शान दा कसीदा पढ़। एक नजर रसूल अल्लाह दे चेहरे अनवर नू वेखिया, हजरत हसन ने अपनी सोहनी जुबान नू जुंबश ते हरकत दिती, अपनी प्यारी जुबान दे अंदर रसूल अल्लाह दी अजमत शान दा कसीदा पढ़िया। आप वेख के पै कहंदे ने वा अहसनु मिन कलम तरा कत्तु आईनी, बात खत्म है। वह अहसनु मिन कलम तरा कत्तु आईनी, या रसूल अल्लाह मेरी अख ने तू आडे जिया हसीनो जमील वेखिया ही नहीं। साहबी दी गल है वहाबी दी गल नहीं, वहाबी ते कहंदा है साडी तरह ने, पर साहबी दी गल सुन जिन्हें वेख्या उन्होंने गल सुन। कहते ने वह अहसनु मिन कलम तरा कत्तु आईनी, या रसूल अल्लाह मेरी अख ने तू सजिया सोना वेखिया ही नहीं। अगली गल करके कमाल कर दिता, फरमाते ने वह अजमलो मिन कलम तले दिन ने साऊ, या रसूल अल्लाह कितों मेरी अख ने वेखना सी, मैंडा ईमान ते अकीदा एवे जिवें तुसी सोने हो, इहो जिहा सोना पुत्र किसी मां ने जम तबारक वताला ने तुहानू हर ऐब तो पाक पैदा किया है, हर ऐब तो पाक पैदा किया है, हर ऐब तो पाक पैदा किया है। का अन्ना का कद खोलिकता कमा तशाऊ, या रसूल अल्लाह आप नू वेख के इंज पिया लगता है जिवें रब्बे कायनात ने तुहानू तुहाडी अपनी मर्जी नाल बनाया। पीर मेरे अली शाह फिर बोले प्यारा लाख सुभान अल्लाह, आशकां दी गल छिड़ जाए ना। आ फरमांदे ने कोई मिसल न ढोलण दी, चुप करे मेरे अली इत्थे जा नहीं ओ बोलण दी, जिथे मेरे अली शाह वर्गे चुप कर गए उत्थे मैं की बोला, उत्थे तुसा की बोलो, उत्थे किबला हबीबी साहब की बोलो, आजम चिश्ती बोलिया, इमाम अहमद रज़ा खां बोले, तवज्जो कर हजूर आशिके मुस्तफा इमाम अहले सुन्नत बोलदे ने वो कमाल हुस्ने हुजूर है के गुमान नक्शे जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है यही शम्मा है धुआं नहीं। न्याजी दीवारी आई ते बोले या मुस्तफा खैरुल वरा, तेरे जिया कोई नहीं, किन्नू कवां मैं तेरे जिया, तेरे जिया कोई नहीं। अल्लामा साइम चिश्ती रहमतुल्लाह ताला दीवारी आई, आप कर उठे फरमांदे ने तू शाहे खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्र किताब तेरा तू शाह, तू शाह खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्र किताब तेरा, ना बन सकी है ना बन सकेगा मेरे आका, ना बन ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। एक लख ते
24 ہزار کموبیش انبیاء اور رسل دنیا تے آئے لوگوں کسے نبی دی ولادت دیاں خوشیاں اینج نہیں منائیاں گئیاں کسے نبی دا میلاد اینج نہیں منایا گیا جے میں میرے تے تیرے آقا دے میلاد دیاں خوشیاں منائیا گئیاں کیوں ایک آیا نبی رب نے دوسرا بھیجیا دوسرے آئے تے رب نے تیسرے بھیجے جدو میرے تے تیرے نبی نو رب نے دنیا تے بھیجیا نالی اعلان فرمایا والا کہ رسول اللہ و خاتم النبی سرکار نو بھیج کے رب نے نبوت والا دروازہ بس حضور کے بعد کوئی نبی اچا بول آئے گا کہ رب نے بھیجنا ہی نہیں آنا کچھوں رب نے کس سے ہی ختم کر دیتا بالکل فرمایا بس جو آنے تھے وہ آ گئے اب اس کے بعد حضور کے زمانے میں بھی کبھی میلاد ہوا سنیو تم یہ میلاد مناتے ہو سرکار کے زمانے میں بھی پلے بنو میری گل سرکار کے زمانے میں بھی کبھی نبی میلاد ہوا تو میں پوچھا اے جڑا زمانہ ہے تیرے پیو دا جس زمانے میں ہم جا رہے ہیں یہ زمانہ کس کا ہے کل بھی زمانہ سرکار کا تھا آج بھی زمانہ سرکار کا ہے قیامت تک زمانہ خدا فرمایا محبوبہ زمانے سارے تیرے نے فرش والے عرش والے دیوانے ہن بڑی معذرت نال تساں کول تے ٹائم کوئی نہیں من کول بو آیا کیونکہ میں تساں واسطے آیا میرے کول بو آیا ہاں تساں کول ٹائم کوئی نہیں یار زندہ صحبت واقعی صدا وسدے رہو میں دنیا تو چلے جانا تساں دنیا تو چلے جانا سرکار دا ذکر اسی طرح جاری و ساری رہنا ہم سے پہلے بڑے بڑے آئے خوش نصیب ہیں جو حضور کا ذکر کرتے ہیں اور سنتے ہیں سناتے ہیں وہ خوش نصیب ہیں کیونکہ وہ ذکر میری اور تیری زبان کا محتاج نہیں ہے ہماری زبانیں اس ذکر کی محتاج ہیں ہماری زبانیں کملی والے کے ذکر کی محتاج ہیں اللہ وحدہ لا شریک تمام انتظامیہ محفل کو قبلہ خطیب صاحب کو جو بھی آپ کے معاونین ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے آج ہم نے رسول اللہ کے لیے وقت نکالا نا حضور کے لیے بیٹھے نا تو کل قیامت میں انشاءاللہ تعالیٰ خوشی خوشی سرکار کے پاس جائیں گے ہاں جب سرکار فرمائیں گے نا انا لہا آ جاؤ میں تمہارے لیے ہوں میں تمہارے لیے ہوں آج بھی ہم مدینہ خوشی سے جاتے ہیں اور کل انشاءاللہ تعالی قیامت والے دن بھی اپنے کریم آقا کی بارگاہ میں خوشی سے جائیں گے اللہ تبارک و تعالی میرا اور آپ کا حمی و ناصر ہو وما علی الا اللہ